बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरें और उनके तजियों के साथ। नाज़रीन, आप अपनी कमेंट सेक्शन में राय जरूर दीजिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान की बहुत सारी खबरें, पाकिस्तान की इंसानी हकूक की पामाली, अदलिया की बेतौकीरी, सहाफत पर पाबंदी, जुल्म, ज्यादती, नाइंसाफी, करप्शन के किस्से बंद हो गए एक बड़ी जंग की वजह से, जो इसराइल और अमेरिका ने मिलकर ईरान पर हमला किया था। 2-3 दिन बड़ी खबरें आई इंटरनेशनल मीडिया, पाकिस्तान मीडिया के, ये जंग बंदी की जा रही है। और ये मेरी बीइंग पाकिस्तानी मुसलमान दुआ है कि ये जंग बंद हो, क्योंकि ये जंग से एक दुनिया एक नए बहरान का शिकार हो चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है, उसने इतने मुतजादा बयान निकले कि मुझे वो एबनॉर्मल लगता है आदमी। मुझे याद, मेरा ख्याल उसकी मेमोरी वीक है, उसे ये भी नहीं पता मैं क्या कहता हूं क्या नहीं। उसके दर्जनों बयानात, कभी कहता था कि आयतुल्लाह खामनई के साहबजादे मुज्तबा खामनई को हम नहीं मानेंगे मेरी मर्जी के बगैर, अब कहते हैं हमें तो उससे कोई इतराज ही नहीं। अपनी शिकस्त को देखकर अब तरले मिन्नतें कर रहा है। दूसरी तरफ ईरान ने वाशगाफ लफ्जों में ईरान के वजीर खारजा, वजीर इतलात, उनकी फौजी क्यादत ने कह दिया है कि फौजी तर्जमान ने कि ट्रंप की शराइत, जो 15 शराइत रखी थी, मुस्तरद करते हैं। उसने हमला किया था। जंगी जराइम में मुलव्वस इसराइल नेतन्याहू है, डोनाल्ड ट्रंप है, जिसने मासूम बच्चियों के स्कूल पर हमला किया, हस्पतालों पर किया, सिविल सोसाइटी पर किया, आम घरों पर किया। ईरानी जर्नलिस्ट के मुताबिक कि उनके घर के करीब एक छोटा सा मकान था, उधर हमला किया और इर्द गिर्द के 4 घर तबाह हो गए। ईरान फौजी तर्जमान ने कहा कि ईरान ट्रंप की शराइत मुस्तरद करते हैं। फौजी तर्जमान, ट्रंप अपनी नाकामियों को मुआहदे का नाम ना दे ट्रंप अपनी नाकामियों को मुआहदे का नाम ना दे। ईरान के मुसल्लह अफवाज ने भी मुज़ाकरात को ट्रंप का ढोल धोखा करार दिया है। जबकि उन्होंने कहा कि अमेरिका हमसे मज़ामत जंग फायरबंदी क्या करेगा। एक तरफ तो अपने इसराइल जंगी बेड़े मूव कर रहा है जिस पर जदीद असला है, दूसरी तरफ मुआहदे कर रहा है। उन्होंने कहा कि अमेरिका में तो खुद अंदरूनी इख्तलाफात, खुद ट्रंप पर इख्तलाफात है। उनके CIA के साबिक जनरल, उनके फौज के साबिक सरबराह, उनके मुख्तलिफ प्रोफेसर, उनके बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल अमूर पर गिरफ्त रखने वाले ट्रंप को एक पागल करार दे रहे हैं और कह रहे हैं कि ट्रंप मौजूदा अमेरिका की तबाही और का जिम्मेदार है। उसने पूरी दुनिया को जंग में धकेल दिया। और रशिया के पुतिन और चीन भी कह रहा है कि अमेरिका की हट धर्मी और धोखेबाजियों ने इस मुल्कुर अमन मुल्क पे, ईरान पर हमला करके जंगी जराइम किया है। नाज़रीन, यहां तक कि अमेरिकन मीडिया लिख रहा है कि अमेरिका पर अंदरून इख्तलाफ आता है, हालात बेहतरी की तरफ नहीं जा सकते। ईरान ने वादिया तौर पर कहा उस वक्त तक हालात बेहतरी तक नहीं जा सकते। ये गारंटी कौन देगा कि अमेरिका दोबारा हमला नहीं करेगा। हमारी एक इंडिपेंडेंट कंट्री की हैसियत दुनिया में मानी जाएगी। उन पर लगाई गई गलत झूठी पाबंदियां खत्म की जाएंगी। उन्होंने कहा अमेरिका झूठे दावे करके, मुज़ाकरात के ढोंग रचाकर, बदलते बयानात बदलते, कभी कहता है चीन खत्म हो गया, कभी कहता है मुज़ाकरात कर रहे हैं, कभी कहता है एटम बम बना रहा है, कभी कहता है यूरेनियम हमारे हवाले करो, कभी कहता है फौज खत्म कर दिया, कभी कहता है नहीं बहरे हुर्मुज़ हमसे खाली नहीं हो रहा, UNO मेरी मदद करो, अल्लाह का वास्ता मेरी मदद करो। कभी खलीजी ममालिक की एयरबेस इस्तेमाल करता है, कभी दीगर ममालिक को, जापान को, ऑस्ट्रेलिया को मदद देता है जब तनहा रह गया। क्योंकि इसका माजी है कि इसने हमेशा मज़ाकरात के नाम पर टाइम गेन किया और उन मुल्कों पर हमला कर दिया जिसकी एक पूरी तारीख है अमेरिका की। उन्होंने कहा इसके झूठे दावों पर कौन एतबार करे, ये फिर हमला कर देगा। पिछले साल भी किया। नाज़रीन, पाकिस्तान ने जो उम्मीद पैदा हुई थी, इसमें तुर्की बज़ाहिर जो नजर आ रहे थे, मिस्र, ओमान और पाकिस्तान का कोशिशें नुमाया थी। गो कि इसके पीछे चीन और रशिया का बेपनाह हाथ है।
کیونکہ ایران کی سیٹلائٹ اور جدید طریقے سے مدد جو انہوں نے کی ایک حقیقت ہے۔ ناظرین، اسی لیے ان ممالک نے بظاہر کہا تھا کہ اسلام آباد میں بھی ہو سکتا ہے، اللہ کرے یہ آزاد پاکستان کو یہ جنگ بند ہو۔ اس کے لیے کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ امریکن اہم شخصیت جے ڈی وینس بھی پاکستان پہنچ سکتے ہیں، یا پہنچ گئے یا ان کے کچھ لوگ پہنچ گئے ہیں۔ ناظرین، تاریخ بتاتی ہے کہ امریکہ نے پہلے بھی 2 مرتبہ دھوکہ دے چکے ہیں ایران کو۔ دوحہ میں مذاکرات ہوتے رہے، دوحہ کے مصر انہوں نے وزراء نے بھی کہا کہ مذاکرات قریب پہنچ چکے تھے، ہمیں مذاکرات کے لیے انگیج کرتے ہیں۔ ایرانی حکام کہتے ہیں ان کے فوج کے پاسدار ہیں کمانڈر انقلاب کے، کہ پھر ایران پر حملہ کر دیا جاتا ہے۔ ایک طرف امریکہ خود ڈونلڈ ٹرمپ 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیتا ہے کہ میں ایران کی انرجی اور بجلی گھروں کو تباہ کر دوں گا، اور جب ایران اسرائیل کو ناکو ننگے چلاتا ہے، میزائلوں کی بارش کرتا ہے، تو اس پر پریشان ہو جاتا ہے اور پھر اپنا الٹیمیٹم دیا واپس لیتا ہے، جسے ایران نے 6 شرائط رکھی ہیں کہ ہم جب تک یہ پوری نہیں ہوگی، جنگ شروع اسرائیل اور امریکہ نے کی، ختم ہم کریں گے۔ امریکہ کے پاس اس کا اخلاقی قانونی اختیار نہیں، اور پوری دنیا بھی امریکہ اور نیتن یاہو اسرائیل پر تنقید کر رہی ہے۔ ایران کے فوج کے ترجمان نے کہا ایک طرف یہ اور پروپیگنڈے کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، انہوں نے کہا ہمارے ساتھ ڈائریکٹ ہے، امریکہ کے ساتھ بالکل کوئی بات نہیں ہو رہی، نہ بلا واسطہ نہ بالواسطہ۔ ہاں، کچھ لوگوں نے تجاویز دی، پر ہم نے انہیں کہا کیا آپ امریکہ کی گارنٹی دو گے یہ دوبارہ دھوکہ نہیں دے گا، مذاکرات کے نام پر حملہ نہیں کرے گا؟ بحر حکومت ہمارا ہے، امریکہ ہوتا کون ہے اس کے قریب سے گزرنے والا، آئے گا تو جا نہیں سکے گا۔ انہوں نے کہا ایک طرف مذاکرات کا ڈھونگ رچاتے ہیں اس کے تبلچیے، اور دوسری طرف اسرائیلی فوج بھاری فوج اور نقل و حرکت کی بحر ہرمز کی طرف آتی ہے، دوسری طرف فوجی نقل و حرکت ان کی بتا رہی ہے کہ یہ ان کی نیت میں فطور ہے۔ یہاں تک کہ امریکن اہم شخصیت جیون بریٹن نے کہا ٹرمپ کو اپنی تسلیم نہیں کرنا چاہتے، گو کہ وہ شکست کھا چکے ہیں، ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے، غلط اسیسمنٹ کی وجہ سے اس نے امریکن ایکسپرٹس کی بات نہیں مانی، اور نیتن یاہو کی دوستی پہ ایک ایسے ملک پر حملہ کر دیا، اتنا بڑا نقصان کر دیا جس سے خلیجی ممالک، یورپ اور پوری دنیا لپیٹ میں آ گئی، اور پاکستان بیچارہ تو دہی پیا کھا رہے ہیں۔ خیر، ناظرین، دوسری طرف اسرائیل کی منافقت دیکھیں، نیتن یاہو ایران کی بڑی لیڈرشپ چلے گئی لیکن وہ کھڑے رہے، لیکن اب اسرائیل کہتا ہے جنگ کے خاتمے کے باوجود ایران اور لبنان پر اپنے منصوبے تبدیل نہیں کریں گے۔ تو نیتن یاہو صاحب پھر عمل ہے نہیں صلح کرنی ہے، جنگ بندی کیسے کرنی ہے؟ جنگ بندی سیز فائر کیا، لیکن ایران آپ پر حملہ کر رہا ہے، اور امریکہ اور اسرائیل مل کے ایران کی اب بھی اہم تنصیبات پر حملہ کر رہا ہے، جس کے جوابی میں ایران نے، اور کہتے ہیں کہ اسرائیل کہہ رہا ہے جنگ بند بھی ہو گئی، تو یہ تو جنگی جرائم میں ملوث ہے نیتن یاہو۔ ایران لبنان پہ منصوبے تبدیل نہیں ہوں گے، تو ایران تو آپ کی باتیں نہیں مان رہا۔ ناظرین، ایران نے کہا کہ ہم نے جو شرائط رکھی ہیں بالکل شفاف، خلیجی ممالک سے امریکن اڈے فوری طور پر ختم کیے جائے، پابندیوں کا پہلے بھی بتا چکا ہوں مکمل خاتمہ کیا جائے۔ ناظرین، دوسری طرف شمالی کوریا کا اہم بیان آیا کہ انہوں نے کہا کہ ہمارا فیصلہ ٹھیک تھا، ہم ایران کی دھمکیوں اور مذاکرات پر نہیں آئے، اور ہم نے ایٹمی طاقت بن گئے، اور آج ہم محفوظ ہیں۔ اگر ہم امریکہ کی دھمکیوں اور مذاکرات میں رہتے تو آج ہم محفوظ نہ ہوتے۔ انہوں نے کہا اسی لیے ہم نے ایٹمی طاقت بن گئے ہیں۔ یہ شمالی کوریا کی گل کہہ رہی ہے۔ ناظرین، ایران کی طرف سے اسرائیل کے ایک شہر میں ایران نے ایسے میزائل داغے جس پر ٹرمپ کو پیغام بھیجا کہ ٹرمپ، یہ جنگ تمہارے کہنے پر ختم نہیں ہوگی، شروع تم نے کی، ختم ہم کریں گے، ہمارے پاس تو گوانے کے لیے کچھ نہیں۔ ہم نے 7 سال سے 12 سال کی بچیوں کے جنازے اٹھائے، 84 سالہ 80 سالہ علی خامنائی، اپنی پاک فوج کے افسران، ان کے بچے، ان کے خاندان،
कम व बेशतर 600 से ज्यादा शहादतें हुई, हजारों शहादतें इस जंग में हो चुकी। तो अब जंग का फैसला तो ईरान करेगा और बहरा हुर्मुज़ पर अब टूल लिया जाएगा जिसने ताकत लगानी है। इसराइल ईरान के इस हमले पर, जो डीमोला शहर पर ईरान ने किया है, मदालदा है उस पर, ट्रंप को पैगाम है कि अब तुम्हारी बात नहीं चलेगी। लेकिन इसके बावजूद खलीजी ममालिक हो, चीन हो, रशिया हो, पाकिस्तान, मिस्र, उर्दन, ओमान सुलह की कोशिश कर रहे हैं कि जंग बंदी खत्म हो जाए। यकीनन जंग का खात्मा ही दुनिया के लिए अमन का होगा, लेकिन अमेरिका को अब ये इख्तियारात वीटो का उससे वापस लेना होगा कि जब चाहे जिस मुल्क पर चाहे हमला कर दे, जब चाहे जिसको तबाह करते, जहां मादनियात हो। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ का इख्तियार का दावा करता है, लेकिन किसी भी मुल्क को इस पर इख्तियार हासिल नहीं। पॉल एड्स अमेरिकन, भाई बंदा पूछे ताडे वाशिंगटन में ते न्यूयॉर्क पे आपका हक है, आपकी जिंदगी भी जरूरी है। इसी तरह आप होते कौन हो के दुनिया के नक्शे निकालने का कि ये इसराइल 10 एटम बम बना ले, इंडिया 50 बना ले, अमेरिका 100 बना ले, लेकिन ईरान या कोई इस्लामी मुल्क अपने दफा के लिए, अपने आप को महफूज रखने के लिए, अपनी आवाम को तुम्हारे दहशतगर्दी हमलों से रोकने के लिए ना बनाए, ये तो मुमकिन ही नहीं है। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है, चाहे आप आजकल पूरा इंटरनेशनल अमेरिकन मीडिया देख ले, अरब मीडिया देख ले, अरब मीडिया में तो सेंसर है, पाकिस्तान मीडिया में तो वैसे डिक्टेशन चलती है। वो तो मदर अब्बास सीनियर जर्नलिस्ट ने कहा कि सहाफियों की हाथ बांध दिए गए, जबान सीधी गई है, आंखें जबान छीन ली गई है। ईरान के मुबैना मिसाइल हमले के बाद इसराइल पावर प्लांट से धुआं उठने लगा है। ईरान के मुताबिक यहां तक इसराइल फौज ने भी इसकी तस्दीक कर दी। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के मुतज़ाद इत्तलात और तेल की मंडियों पर इसका गहरा असर पड़ रहा है और फिर पेट्रोल की कीमत में इजाफा किया जा रहा है। नाज़रीन, यहां तक के CNN ने भी दावा किया है, BBC भी करता है, अल जजीरा भी कर रहा है, वॉल स्ट्रीट जर्नल भी कर रहा है, राइटर भी कर रहा है। रोजाना जंग की स्टोरी होती है, ईरान पर 100 हमले हो गए, ईरान ने 500 हमले कर दिए, इसराइल पे कर दिए, खलीजी ममालिक पे कर दिए, उसके उस शहर में चले गए। यकीनन जंगों में तो नुकसान होता है। CNN के मुताबिक चीफ नेशनल सिक्योरिटी के तजियाकार ने चुका देने वाला इंकशाफ किया है कि अमेरिका ने ईरान पर बड़े जमीनी हमले के लिए खित्ते में तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। बज़ाहिर वो अमन मुज़ाकरात की बात करते हैं, खुलेआम जजीरा खार्ग जो बहरा हुर्मुज़ के करीब है और अबनाए हुर्मुज़ पर कब्जे की मंसूबाबंदी पर गौर कर रहे हैं। मुमकिन तौर पर मुज़ाकरात के दौरान दबाव का एक हरबा भी हो सकता है, मगर इस पर कोई इतबार नहीं करता, ये CNN कह रहा है। एक तरफ फौज की मूवमेंट, दूसरी तरफ ये कहते हैं कि मुज़ाकरत करेंगे। भाई ईरान से तो पूछ लो। और मुज़ाकरत हमेशा सबसे ताकतवर आदमी कराता है, कहता है छोटे तू भी चुप कर, तू भी चुप कर। दो अफ्रीकों की लड़ाई हो तो उससे ताकतवर हमेशा सुलह कराता है, जो दोनों को डांट दे। 15 शरायत उन्होंने रखी, 10 चीन ने रखी, 6 ईरान ने रखी। चलो 3-4 मुश्तरका मान दी जाए, लेकिन अमन के लिए अगर ये जंगबंदी हो जाए तो इससे बेहतर कोई बात नहीं है। नाज़रीन, ईरान ने वाज़िया तौर पर पहले मुआहदा करके ईरान का एटमी प्रोग्राम बंद और मिसाइल प्रोग्राम महदूद करना चाहते हैं, लेकिन ईरान ने कहा इस दफा हम करेंगे नहीं। नाज़रीन, दूसरी तरफ PTI, हमारी इतला है अहम जिम्मेदार जराये के मुताबिक, मैंने कहा है सहाफियों की जुबान सीधी गई है, खौफ से, दहशत से, और भी 50 तरीके हैं। हमारी इतला है कि मौजूदा हुक्मरान आज यानी कि जुमेरात वाले दिन जो सलमान अकरम इसलिए फिर मुलाकात नहीं होने देगी। मौजूदा हुक्मरान और हुक्मरानों को लाने वाले, मौजूदा हुक्मरान और उनको लाने वालों ने इमरान खां को खतरा समझते हैं। वो समझते हैं कि इमरान खां की रिहाई उनके हुकूमत के खात्मे का सबब बनेगी। इमरान खां को ना तो जाती मालजीन के साथ शामिल किया जा रहा है, ना सुप्रीम कोर्ट इंसाफ दे रही है, ना हाई कोर्ट दे रही है, ना इंसानी हकूक की तंजीमों की बात सुनी जा रही है, ना बरतानवी गवर्नमेंट की सुनी जा रही है, ना इंटरनेशनल मीडिया की सुनी जा रही है। और ये हुकूमत ना इमरान खां की बहनों को मुलाकात कराने दे रही है। जेल में क्या इमरान खां से हुआ, किसने किया, कैसे किया, ये सारी जेल में ही रह रही है या जेल में कराने वालों को करा रही है।
کیا اس ملک میں عمران خان جیل میں رہیں گے؟ پی ٹی آئی بیانات دیتی ہے، ہاں قربانیاں بہت دی، میں اس میں دو رائے کوئی نہیں ہے، لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی موومنٹ چلائے، پی ٹی آئی میں کچھ لوگ ملے ہوئے ہیں، کیسے موومنٹ چلائیں؟ آج کوئی اعلان کر دے کہ پتوں کی کے شہر میں ایک محلے میں پی ٹی آئی کا جلسہ ہے، اس سے 10-15 منٹ بعد کارے خاص ہوتا ہے تھانے کا، وہ پولیس کو اطلاع دیتا ہے، گھر میں توڑ پھوڑ جاتی ہے، درجنوں لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں، 780 کا پرچہ دے دیتے ہیں۔ پنجاب میں کوئی حکمت عملی نہیں بنائی جا رہی، یہ نہیں عوام نکلنا چاہتی ہے، 1000% نکلنا چاہتی ہے، اور 80% لوگ 70%، لیکن حکومت کے مظالم ہے، کسی کی ماں کو پکڑ لیا، کسی کے بچے کو پکڑ لیا، کسی کی بہن کو پکڑ لیا، کاروبار تباہ کر دیا، پیٹرول پمپ بند کر دیے، زمینیں چھین لی گئی، دہشت اور خوف سے حکم چلائی رہی ہے، آئین اور قانون سے نہیں، آئین توڑ کر، قانون توڑ کر، انسانی حقوق ختم کر کے، ادارے رائے پر پابندی لگا کے، عدلیہ کی آزادی کو قید کر کے یہ حکومت چلائی جا رہی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں طریقہ انصاف عید کے بعد موومنٹ چلائے گی، مجھے بظاہر ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اس میں کچھ لوگ کمپرومائز ہیں، کچھ قربانیاں دینا چاہتے ہیں، لیکن عوام پر جو پچھلے 4 سال سے مظالم ہوئے ہیں، جس ملک میں جس جس کو نے چیف جسٹس بننا ہو، جسٹس منصور علی شاہ، انہیں اتنا مجبور کر دیا جائے کہ وہ درجنوں خط لکھے اپنے عدالتوں کو، سپریم کورٹ کو، انہوں نے ریزائن دینا پڑ جائے، ہائی کورٹ کو دے دیا جائے، صحافی تقریباً 5 درجن سے زیادہ مقدمات یا حکومتی انتقامی کارروائیوں کا سامنا کرے، سول سوسائٹی پتن کے سرور باری ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ وہاں مجھے یہ بتا دیں، جو لوگ کہہ رہے ہیں، مجھے کہیں کہہ دیں کہ چلو سچ بولنا تو پاکستان میں جرم ہے، سچ دکھانا جرم ہے، لیکن ظالم کی تعریف یا تائید کرنے کا کوئی حکم ہے؟ ناظرین، عوام آپ سوچیں، آپ کا نکلنا مشکل ہے، کیونکہ حکومت کے پاس گولی چلانے کے لیے ہے، آنسو گیس چلانے کے لیے، آپ کا کاروبار تباہ کرنے کے لیے، آپ کے بچے اٹھانے کے لیے، آپ کو اٹھانے کے لیے طاقت کا نجائز استعمال ہے، اور ان پر چیک کوئی نہیں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آخر ہر ظالم، چاہے ضیاء الحق ہو، مشرف ہو، ایوب ہو، یا دنیا کا کوئی ہو، آخر تو حکومت ختم ہوتی ہے۔ باجوہ بھی تیسری دفعہ، قمر جاوید باجوہ ایکسٹینشن لینا چاہ رہے تھے، آج پتہ کرے کہاں ہے۔ نواز شریف 3 دفعہ وزیر اعظم رہے، 4تھی دفعہ لندن سے وزیر اعظم بن کر اس پاکستان آئے، عدالتوں نے پروٹوکول دیا، یہی عدالتیں عمران خان کی بہنوں کو اور ان کی آنکھ کی 85% بنائی چلے گی، ذاتی معالجین کو ٹیسٹ کروا نہیں سکے، اس کا چیک اپ نہیں میڈیکل مکمل طور پر کروا سکے، بہنوں کو نہیں ملوا سکے، ایک وزیر اعلیٰ حافظ سہیل افریدی کو نہیں ملوا سکے۔ لیکن یہ جس نے بھی باہر تحریک چلانی ہے، آگ کا دریا عبور کرنا ہے، کیونکہ ملک میں انسانی حقوق، آئین، قانون نام کی کوئی چیز نہیں۔ میرا پاکستان تھا، یہ آپ کا پاکستان تھا، یہ ظالموں کا پاکستان کیوں بنا رہے ہیں؟ خدا کے لیے اس ظلم کو ختم ہونا ہے، عوام نہیں نکلے گی تو قہر الہی آئے گا، اور کہتا تم سے پہلے وہ جو شخص یہاں پر عہد نشین تھا، اس کو بھی اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، پاکستان زندہ باد۔